असल में हकीम अजमल खान साहब के माफे हैं, तो हकीम अजमल खान तो उनका बहुत एहतराम करते हैं, इसलिए तो वाकई बहुत बड़ा हकीम था। मगर हकीम अब्दुल हफीज साहब जब कभी उनका जिक्र करते थे तो गाली जो करते थे, इसलिए उनको शिकायत ये थी कि हकीम अजमल खान दिल्ली में किसी से फीस नहीं लेते, इसका असर उनकी प्रैक्टिस पर पड़ता था, इसलिए कि ये मुर्दों तक से फीस ले लेते थे। इसलिए कि डॉक्टरों का एटिकेट ये है कि अगर वो किसी को देखने गए हैं और उस मरीज का उनके पहुंचते ही या उससे पहले इंतकाल हो गया तो वहाँ फीस नहीं लेंगे, ये नहीं लेते थे साहब। ये गए मसल में वो लोग रोते हुए निकल आए कि साहब उनका इंतकाल हो गया, आपको कैसे मालूम इंतकाल हो गया? उनका साहब इसमें मालूम होने के बाद हो गया जी, नहीं मैं देखूंगा मरीज को। उनका साहब तो मरीज को क्या देखेंगे, तो खत्म हो, नहीं साहब मैं देखूंगा। अब वो जाकर उन्होंने लाश की नब्ज देखी, कहेंगे देखिए मैं कह रहा था ये मरे नहीं है, इनको सकता हो गया है, मैं एक नाश का नुस्खा लिख के आता हूँ, इनको सुंघाते रहिए, इंशाल्लाह ठीक आएगी, दुरुस्त हो जाएंगे। अब वो अपनी फीस लेके चले गए, अब वो लोग लाश को बैठे हुए नाश सुंघा रहे हैं, रात भर सुंघा रहे हैं, नाश छींकाते हैं, वो अपनी फीस लेके चले। तो उनका तरीका ये था। तो वो मतलब में दो तरह से मरीजों को देखते थे, एक तो उन मरीजों को जो उनको कुछ पेश करें, उनकी तो बड़ी अवहेलना करते थे, एक वो जो कुछ उनको न दे उनकी गत बना देते। अब मसलन कोई मरीज ऐसा पहुंच गया है कि जो कुछ नहीं दे रहा है उनको, उसने आगे नब्ज बढ़ाई करें, ये तशरीफ ले आए आप सुबह सुबह खाली नब्ज लिए हुए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लखनऊ के तमाम अतिब्बा का इंतकाल हो गया था, एक अब्दुल हफीज कम बखत जिंदा है, आपसे सर खपाने को आ गए सुबह सुबह खाली नब्ज लिए हुए, फरमाइए क्या शिकायत है? उसने कहा वो बुखार है, मुझे बुखार है, मेरी किसी गलती से हुआ होगा। और उसने कहा साहब और सर में दर्द, मैं कोई ऐसा बुखार इजाद करो कि बुखार हो सर में दर्द ना हो। और उसने कहा साहब और कुछ मछली भी होती है, फूस गए अलग हिसाब मछली होती है, जिस वक्त 72 रोटियां खा रहे थे उस वक्त अब्दुल हफीज याद नहीं आए। और उसने कहा साहब और कुछ पेट में भी जाए, भाई तुम्हें बदहजमी है, चले आए मेरा सर खाने के लिए, पूछते चले जाते हैं बनारी की बंदूक की तरह। ये इतने में उन्होंने देखा कि कोई साहब आ रहे हैं जेब से कुछ नोट वोट टटोलते हुए, तो उसकी नस झिटल देते, आप तशरीफ रखिए, आ गए सुबह सुबह 75 अमराज लिए हुए अलग हिसाब, औरों का भी हक है, वो देखिए आ रहे हैं, आप बैठिए, मतलब के बाद आपको देखूंगा इत्मीनान से और जिंदगी भर देखता रहूंगा इंशाल्लाह। आप तशरीफ लाइए शेख साहब, अल्लाह क्या इंकलाब देख रहा हूँ, इन्हीं रुखसारों से सेब और अनार बरसते देखे हैं, मूछों से चिंगारियां निकला करती थी, चट्टान के चट्टान आपका सीना था, क्या इनकलाब हो गया है, आंखें हल्के में धसी हुई हैं, गाल पिचक गए हैं, चेहरे का रंग जर्द है, यरकानी कैफियत है, जिगर दूर से बड़ा दिखाई दे रहा है, ये आपको हुआ क्या है? उसने कहा साहब वो मैं तो अपनी बीवी को दिखाने लाया हूँ। ये उनका साहब तो मैं भी बीमार है उनको लाया हूँ, अहलखाना मैं समझ गया था, अल्लाह ताला 100 मरतबा बीमार डाले और 1 मरतबा तीमारदारी ना कराए, क्या शिकायत है अहलखाना को? उनका जी वो उनको कुछ लिस्वानी अमराज हैं, जाहिर है भाई जाहिर है, वो खातून है, उनको मर्दाना अमराज तो नहीं हो सकता, तो जाहिर है, कब से अलील हैं? उनका साहब वो 6 महीने से बीमार है। सुभान अल्लाह, मुलाजा फरमाइए आप हजरत, 6 महीने, आपकी अहलिया 6 महीने से बीमार हैं, आप इंतजार कर रहे थे कि इंतकाल हो, नई दुल्हन आए चेहरा बंधे बारात जाए अरमान निकले जी। उसने कहा नहीं साहब ये बात नहीं है, बल्कि मैं हकीम अजमल खान साहब का इलाज कर रहा, वो दिल्ली का नटमार का हकीम। ए भाई तो उसने मरीजा में छोड़ा क्या होगा जो आप मेरे पास ले। उसने कहा साहब वो तो आपका बहुत एतबार से जिक्र करते थे, उन्होंने तो कहा है कि आप ही की इलाज से ठीक हो सकती, बंदा नवाज ही है उनकी, कब्र के मुर्दे घसीट घसीट के मेरे पास भेजता है वो, मालूम नहीं उसने गोरकन समझाया मुझे, मुर्दा शो समझाया क्या समझाया। उसने कहा साहब वो बहुत ही आप कह रहे थे कि अगर ये ठीक हो सकती तो आप ही की इलाज बेहतर है,
نواب آ گئے ہیں تو میں دیکھ لوں گا مائی صاحب کو, آج تو وقت ہے نہیں, کل بھی نہیں, پرسوں میں انشاءاللہ حاضر ہوں گا. 32 روپے میری فیس ہے اور رات کے وقت 64, یاد رکھیے گا. اس نے کہا صاحب وہ تو میں ان کو لے آیا ہوں. یہ 6 مہینے کے مریضا کو عبد الحفیظ کی فیس بچانے کے لیے آپ لے آئے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں صاحب, وہ تو کچھ نہ کچھ میں پیش کر رہا ہوں. بھائی کچھ نہ کچھ ہی تو ہے, وہ تو آ گئے تھے نا صبح صبح خالی نہ لیے ہوئے, ملاحظہ کیجیے کچھ نہ کچھ لائے, اس لیے نہیں دیکھتا ہوں صبح صبح نہ یہ لائیے صاحب جو مقدر میں ہوتا ہے ملتا ہے. مگر سوچا تو ہوتا آپ نے کہ 6 مہینے کی مریضا ہے, ڈولی کے جھٹکوں میں نفس کا توازن جو بگڑ گیا ہوگا عبد الحفیظ کے باپ بھی نہیں سمجھ سکتے کیا ہمارا. ان کا صاحب بہرحال اب تو دیکھ لیجیے, لائیے صاحب. اب وہ ڈولی کے پردے میں انہوں نے ہاتھ ڈالا, نفس پہ ہاتھ رکھا گیا, انا للہ و انا الیہ راجعون. اب وہ بےچارا سمجھا کہ اس نے کہا جی ہاں ابھی نہیں. ابھی نہیں, مگر جو سانس آ رہی ہے وہ بےچاری سب سن رہی ہے, جو سانس آ رہی ہے وہ آ رہی ہے, اب ان میں کچھ نہیں ہے. دوا کا وقت گزر چکا, دعا کا وقت ہے عزیزو, اب اللہ ہی اللہ. ان کو لے جائیے, کسی چیز سے نہ ترسائیے, جو کھانے کو مانگے دیجیے, جو پینے کو مانگے دیجیے, وقت آخر لے جائیے. ان کے صاحب بڑے ارمانوں سے میں لایا تھا, اب آپ نے بھی صاف جواب دے دی. بھائی بات یہ ہے اس مریضا کے علاج میں میں ہاتھ ڈالے بے انتہا روپے کا خرچ. اس نے کہا سر روپے کی تو کوئی پرواہ نہیں. بھائی پرواہ نہیں تو پھر کیا, ٹھیک ہو جائیں گے پھر کیا, ٹھیک ہو جائیں گے. آپ ان کو لے جا کے لٹائیے, جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے, میں پرسوں آ کے دیکھ لوں گا, 32 روپے دن کو 64 رات, یہ ٹھیک ہو جائیں گے. صاحب ابھی تو آپ فرما رہے تھے جو سانس آ رہی ہے وہ آ رہی ہے پرسوں تک, بھائی اس وقت تک کے لیے میں ٹھنڈائی کا نسخہ لکھ دیتا ہوں, وہ آپ پلاتے رہیے, انہیں مرض یہیں پر رہے گا, نہ آگے بڑھے گا نہ پیچھے, یہی حالت رہے گی. یہ کہہ کے صاحب وہ اپنے شاگردوں سے وہ گھیرے میں بیٹھے رہتے تھے, ان کو نسخہ لکھواتے تھے, لکھیے نسخہ. معجون تبید الوقت ابل بخرن واقب آبھنگ باخم بنا کچو دار فلفل نمک لاہور مویز منقع انا بے ولایتی 4 دانے لکھیے گا, 5 نہ لکھیے گا, مریضہ بے حد کمزور ہے. در ارق انب الصالب جو شاندہ شربت بزرگی سائدہ حل کردہ نیم غم نوشان اٹھو میرا ڈولی. اب نسخے کے بعد ان کو ہمیشہ نسخہ دیکھنے کے بعد قارورا جا جاتا ہے, آپ قارورا بھی لائیں؟ وہ کہتے جی ہاں بھائی, تو کس دن کے لیے رکھا ہے سائد کے, دکھاؤ اسے گول چکر. او ہو گولیوں ہو تو جی اچھالیے گا اس کو. آپ تیقن سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ آپ کے اہل خانہ کا قارورا ہے؟ ان کا صاحب جی ہاں وہ انہیں کا ہے, بالکل انہیں کا ہے, اگر ہے تو صاحب نہایت والد ہٹائیے اس کو.